अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टेलीविजन न्यूज़ जे पारां मां आहियां जो मेज़बान फ़याज़ नाइच। नाज़रीन, गुफ़्तगू कंदासूं कराची जे मंज़रनामे ते, छाकाणि त कराची जे हवाले सां कल्ह इंतहाई अहम ख़बर जेका आहे उहा लंडन मां आई ऐं इहो जिते मनी लॉन्ड्रिंग जो केस हुयो उन हवाले सां जेका बरतानिया जी पुलिस आहे उहा इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करण जो ऐलान करे छॾियो आहे। ऐं हिते बि असां ॾिसूं था त उन हवाले सां मुख़्तलिफ़ जेके आहिनि पंहिंजो डेवलपमेंट्स थियूं आहिनि और पंहिंजो ख़ासि तरह जेके बयानात आहिनि फ़ारूक सत्तार साहब जा ऐं PSP जे मुस्तफ़ा कमाल साहब जा, उन ते मजमूई तौर ते ॻाल्हाईंदासीं कराची जे पस मंज़र में कराची जी सूरत हाल ते ऐं उन हवाले सां जेके ख़ासि तरह MKM जे हवाले सां जेका हाणे मुख़्तलिफ़ जेके उनजा दावेदार आहिनि उहो छा था चवनि, उहो कीअं उहो पंहिंजी पोज़ीशन खे अॻिते वधाइनि पिया, उन ते गुफ़्तगू कंदासीं। जेको प्रोग्राम में असांखे जॉइन कयो आहे मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी नामेर तजज़ियेनिगार न्यूज़ वन जे डायरेक्टर न्यूज़ जनाब हाफ़िज़ तारिक महमूद साहब अचो था उन सां ॻाल्हि। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हम सब ये क्या हुआ, कह रहे थे कि मनी लॉन्ड्रिंग का केस तो इमरान फारूक कत्ल केस से भी ज़्यादा संगीन है, रंगे हाथों वो पैसे वहाँ से निकले, वो वहाँ से निकाले गए और वो उसके घर से निकले, ऑफिस से निकले, मतलब इसमें तो एविडेंस का तो कोई मसला भी नहीं था। बहुत शुक्रिया फैज़ भाई। देखें, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि इस मामले को जब दो केसेस का कंपैरिजन हमेशा किया जाता था, डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस और मनी लॉन्ड्रिंग का केस का, तो उसमें मनी लॉन्ड्रिंग केस के ऊपर ये बात की जाती थी कि मनी लॉन्ड्रिंग केस, जिस तरह आपने कहा कि वो बराह रास्त चूँकि उसमें मुलव्विस थे, उसमें उनको ज़मानत करानी पड़ी, वो गए, उनके घर से रिकवरी हुई और फिर जो मामला थे तो वो ये कहते थे चूँकि बराह रास्त इसमें ताल्लुक़ है, जो कि डॉक्टर इमरान फारूक केस में उस तरीके का इतना ज़्यादा बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं था जितना मनी लॉन्ड्रिंग। और दूसरा ये था कि मनी लॉन्ड्रिंग का मामला आपको पता है कि इंटरनेशनली कितना ज़्यादा संगीन मामला कंसीडर किया जाता है। लेकिन इस मामले के दो पहलू थे। एक पहलू था जो कानूनी था, जो लंदन के क्राउन प्रोसिक्यूशन के अंदर जो भी डिबेट चल रही थी, और दूसरा मामला ये था जो पाकिस्तान के TV चैनल्स पे, अखबारात में, मीडिया में और इंटरनेशनली जिस तरीके से उसको पोर्ट्रे किया जा रहा था। हमारी तमाम तर तवज्जो जो है वो मीडिया ट्रायल के ऊपर रही। तमाम तर तवज्जो ये रही कि किस तरीके से जो है वो ख़बरों को हाईलाइट किया जाए, छोटी सी बात को बड़ा करके बनाया जाए। लेकिन जो दूसरी साइड थी उसके ऊपर हमने उस तरीके से ना तवज्जो दी, ना शायद हमारी तरजीहात में शामिल था। पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, एक तो ये मामला आप देखें कि कितना ज़्यादा तवील चला, और फिर उसके अंदर इंटरनेशनल इंटरेस्ट, दो तरह के इंटरनेशनल इंटरेस्ट थे। लॉर्ड नज़ीर साहब ने मेरे अपने प्रोग्राम के अंदर ये गुफ्तगू की कि मैं समझता था कि जहाँ लंदन में मैं बैठा हूँ वहाँ पे जो अदल का निज़ाम है या कानून का निज़ाम है वो वहाँ पे फैसले मेरिट पर होते हैं, लेकिन कम अज़ कम अल्ताफ़ हुसैन के केसेस के हवाले से मैं ये कहने पर मजबूर हूँ कि यहाँ पर मेरिट से ज़्यादा मामला कुछ और है, पोलिटिसाइज है मामला। इसके अंदर आप देखें कि एक मामला आया रॉ की फंडिंग का, कि ये पैसे जो है, जो मोहम्मद अनवर का बयान और तारिक मीर का बयान जो कोर्ट होता रहा है, और जो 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 उनके पेपर्स थे जिसका डिनाइल किसी सूरत में नहीं आया। गुज़िश्ता रोज़ भी जो मोहम्मद अनवर ने इंटरव्यू दिया उसमें ये कहा कि ये 15-20 सफ़ात पर मुश्तमिल बयानात था, उसके अंदर से आपने कुछ सेंटेंसेस लिए, लेकिन ये नहीं कहा कि ये सेंटेंसेस उनके नहीं थे। एक रॉ की इन्वॉल्वमेंट, दूसरी अल्ताफ़ हुसैन साहब इतने तवील अरसे से जो 1992 से वहाँ पर मौजूद है, उन्होंने बारहा ब्रिटिश इस्टेब्लिशमेंट को सर्व किया है मुख्तलिफ मामलात के अंदर, तो आखिर उन्होंने उसको भी पे ऑफ करना था, दूसरी चीज़ें करनी थी। और तीसरी तरफ जो हमारी अपनी चीज़ें थी, यानी कल सरफराज मर्चेंट का आप जो स्टेटमेंट देख लें, बाकी चीज़ें देख लें, जो उसमें ये चीज़ वाज़े तौर पर सामने आई कि पाकिस्तान की जो हुकूमतें थी, चाहे ये हुकूमत हो चाहे इससे पिछली की हुकूमत हो, उन्होंने एक्टिव रोल प्ले नहीं किया। उन्होंने डॉक्यूमेंट्री एविडेंस और स्टेट लेवल के ऊपर जो गुफ्तगू करनी चाहिए थी वो गुफ्तगू नहीं की। नतीजा फिर वही निकला। आप कहते हैं जी रॉ के प्रेशर के अंदर ये मामला हो गया। भाई रॉ ने तो आपके खिलाफ काम करना ही करना है। अगर आप कहते हैं जी ब्रिटिश एस्टेब्लिशमेंट, उन्होंने तो आपके खिलाफ काम करना ही करना है। आपने खुद क्या काम किया है? आप खुद कोई होमवर्क करने पे तैयार नहीं है और उसके बाद एलिगेशन दे दें जी चूके, तो इसका मतलब है कि भाई वो इतने ज्यादा पावरफुल लोग हैं कि आप तो कुछ कर ही नहीं सकते। आप तमाम तर सबूत होने के बावजूद, तमाम तर जो है वो चीज़ें सामने आने के बावजूद, गवाहान सामने आने के बावजूद, अगर आप चीज़ों को प्रूव करवाने में नाकाम रहे हैं और स्टेट लेवल पे वो कहते हैं जी मैंने तशवीश का इजहार किया, कल विफाकी वजीर दाखिला की गुफ्तगू, भाई तशवीश का इजहार किया, जो काम आपको जिस वक्त करना चाहिए था वो उस वक्त आपने काम नहीं किया, अब आप कहते हैं तशवीश का इजहार किया। आपने एक GIT बना के तमाशा लगाया कि जी फलाना होगा, हम ये करेंगे, 3-3 घंटे की आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे। निकला क्या? निकला ये कि कल उन्होंने कह दिया जी कि कोई केस ही नहीं बनता और पैसे भी उन्होंने कहा जी पैसे तो हमें वापस मिल ही जाएंगे।
تو یہ ٹوٹل فیلئر ہے ہمارا، گورنمنٹ لیول کا بھی فیلئر ہے، اور جو چیزیں تھی اگر دوسروں کی کامیابی کہیں تو میں کہوں گا کہ ہاں کامیابی، اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ الطاف حسین کو اور ایم کیو ایم لندن جس کو آپ کہتے ہیں ان کو اس کو مورل وہ اس کو فتح قرار دے رہے، اس کو وہ کہہ رہے ہیں دیکھیں جی یہ پروو ہو گیا، جیسے یہ پروو ہوا ہے باقی چیزیں بھی پروو ہو جائیں گی. نہیں، یہ اگر وہ کہیں تو یہ ان کی بات اگر ایک طرح سے وہ جس طرح بات کر رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے وہ وہاں پہ ادارے تھے برٹش گورنمنٹ کے جنہوں نے فیصلہ کرنا تھا. آپ کے خیال میں وہ یہاں پہ پاکستان پہ میں کیسے ریپلیکیٹ ہوگی؟ کیونکہ پاکستان کے اندر تو فیصلے پاکستان کے اداروں نے کرنے ہیں. جی لیکن اگر الطاف حسین جو اس کے بارے میں قیاس آرائیاں تھی پہلے، اور جس طرح لارڈ نذیر کو بھی وہاں پہ نظر آیا، اور وہ وارسی صاحبہ جو تھی اس کا بھی کوئی اسٹیٹمنٹ آیا تھا، باقی دوسرے لوگوں کا بھی آیا تھا، لیکن اب جو ہم دیکھ رہے ہیں تو ایک طرح سے وہ جو قیاس آرائی تھی وہ زیادہ وہ مضبوط ہو گئی ہے. اس میں تو گنجائش ہی کوئی باقی ٹھیک ہے نا، اس میں تو کیا گنجائش باقی ہے کہ برطانیہ جو ہے اور الطاف کا حسین کا کوئی نیکسس ہے، اور جس طرح ان منی لانڈرنگ کے کیس میں را کا بھی نیکسس وہاں پہ نظر آیا. تو یہ جو سیف فریقی جو نیکسس ہے، تو ظاہر ہے جب وہ وہاں پہ جو بھی فیصلے کریں، لیکن پاکستان کے اندر جب فیصلے کی بات ہوگی تو پھر تو پاکستان کے ادارے کریں گے نا. دیکھیں پاکستان کے ادارے اور پاکستان کی جو حکومتیں تھیں وہ اپنے فیصلے کرنے میں اتنے آزاد ہوتے تو شاید ہماری حالت جو ہے جو آج ہے وہ نہ ہوتی. انہوں نے ہمیشہ اس معاملے کے اندر بھی، میں آپ کو ڈھکے چھپے الفاظ میں کہوں کہ ایم کیو ایم کے معاملے کے اندر بھی انہوں نے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا. وہ اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچانے کے بجائے اس کی آڑ میں کچھ اور فائدہ حاصل کرنا چاہتے تھے برطانوی حکومت کے ساتھ. اور چلے میں اگر کھل کے ایک جملہ اگر کہہ دوں کہ ہماری پرائرٹی یہ تھی کہ شاید الطاف حسین اور اسپیشلی ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کے اندر ہم ان کی مجبوری بن گئے ہیں، اور انہوں نے اپنی فیس سیونگ کے لیے ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کو حل کرنا ہے، اور ان کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم کچھ اور اسپیشلی بلوچستان سے ریلیٹڈ جو لوگ تھے ان کے اوپر بارگیننگ کریں اور ڈیل بنانے کی کوشش کریں. ہم نے وہ کوشش کی. ان ایویڈنسز کو، ان چیزوں کو ہم نے اس طریقے سے ان کے سامنے نہ پریزنٹ کیا، نہ ہم نے نیگوسیشنز کی، نہ ہم اتنے زیادہ آگے گئے، سیاسی مصلحت کا شکار ہوتے رہے. نتیجہ یہ نکلا کہ ان کو بہت ساری چیزوں میں جواز مل گیا، اور انہوں نے بہت سارا ملبہ ہمارے اوپر ڈال دیا کہ پاکستان کی طرف سے جو چیزیں ہمیں ملنی چاہیے تھیں وہ نہیں ملی، جو ایویڈنس ملنے چاہیے تھے وہ نہیں ملے، جو منی لانڈرنگ کے معاملات تھے اس کے اوپر جھوٹے ایفیڈیوٹ جمع کرائے گئے وہاں پہ کہ یہ پیسے جناب عصمت کے اندر وہاں پہ دیے گئے. وہ ایفیڈیوٹ جمع کرانے والے لوگ یہیں پہ موجود ہیں. ان ایفیڈیوٹ جمع کرانے والے لوگوں میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو بلدیاتی سیٹ اپ کے اندر کلیدی عہدوں پر فائز ہیں. کیا ان سے پاکستانی ادارے یا پاکستان کی جو ایجنسیز ہیں وہ تفتیش نہیں کر سکتی تھی؟ کیا اس کو بلیک اینڈ وائٹ کے اندر سامنے نہیں لایا جا سکتا تھا؟ کیا نہیں بتایا جا سکتا تھا کہ جن ایویڈنسز کی بنیاد کے اوپر آپ ان کو بیل آؤٹ کر رہے ہیں، ان کو باہر نکالنے کی بات کر رہے ہیں، وہ سراسر جھوٹ کے اوپر مبنی ہے؟ لیکن آپ نے اس کے اوپر کوئی کام نہیں کیا، پرسو نہیں کیا. تو ان کو جواز فراہم کیا کہ وہ اپنے اس شخص کو جو ان کے لیے سرو کرتا رہا ہے اس کو ایک فیس سیونگ کے لیے بھی ان کے پاس جواز تھا کہ جناب ہمارے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں لہٰذا ہم اس کو بیل آؤٹ کر رہے ہیں. اور باقی چیزیں تو ہیں، جو چاہے وہ را کا معاملہ ہو چاہے کوئی اور معاملہ ہو، جو آدمی ایڈمٹ کر رہے ہیں، جو ان کے لوگ ایویڈنسز میں ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ جناب ہمیں فنڈنگ ہوتی رہی ہے، جو یہ بتاتے رہے کہ یار ہماری فلانی جگہ کے اوپر میٹنگ ہوئی ہے، جنیوا میں میٹنگ ہوئی ہے، فلانا میٹنگ ارینج کرتا تھا، اس لیول کا افسر ہوتا تھا، اس کے بعد بھی کیا کوئی گنجائش باقی بچتی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو انہوں نے تو یہ کام کرنا تھا، اپنے بندے کو پروٹیکٹ کرنا تھا، اس کو بچانا تھا، وہ انہوں نے بچایا. آپ نے جو کام کرنا تھا کیا وہ آپ نے کام کیا؟ وہ کام نہیں کیا. اب لکیر پیٹتے رہے، شور مچاتے رہے، جو مرضی کرتے رہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں. یہ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی ریڈنگ کیا ہے کہ یہ ہمارے نااہلی کے زمرے میں آتا ہے، یا جو عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر اوقات سول ملٹری جو اپنا سائڈز ہوتی ہیں ان کے اندر جو ہے وہ سیم پیج پہ نہیں ہوتی ہیں تو چیزیں اس طرح ہو جاتی ہیں، یا آپ کے جو جس طرح ہم کہتے ہیں کہ عام طور پر ہمارے والے لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ ایسٹ ہے، کچھ ہمارے کام بھی آتے رہے ہیں؟ دیکھیں سیاسی مصلحتیں تو آڑے آتی رہی ہیں. پیپلز پارٹی کے پورے 5 سالہ دور حکومت میں جو وفاقی وزیر داخلہ ہے سابق رحمان ملک صاحب کس طریقے سے ان کو سرو کرتے رہے، کس طریقے سے جو ہے نا وہ معاملات کو ان کے درمیان برج بن کے جو ہے وہ سالو کرتے رہے، وہ آپ کے سامنے ہے. لوگ پریشان ہیں کہ رحمان ملک کیوں سرو کرتے ہیں؟ نہیں، رحمان ملک صاحب تو دیکھیں نا ان کے ووٹوں سے تو سینیٹر بنے دونوں دفعہ آپ نے دیکھا،
रहमान मलिक साहब के हाथ में तमाम तर चीज़ें ऐसी थी कि एक दिन वो हुकूमत से बाहर निकलते थे, रहमान मलिक साहब जाते थे, उसके बाद सारे मामला ठीक हो जाया करते थे। तो रहमान मलिक साहब ने तो इन चीज़ों से फ़ायदा उठाकर जो पॉलिटिकल जितना वो मकसद हासिल कर सकते थे वो उन्होंने हासिल किया। आप देखें कि किस तरीके से उनके साथ वो तीर की तरह सीधे चलते रहे। आप ये देखें कि वो जो है MQM को जो आसिफ जरदारी की मफाहमत की पॉलिसी थी, जिसकी वजह से जो 5 साल जो कुछ हुआ इस मुल्क के साथ वो आपके सामने, उसके अंदर एक बहुत बड़ा फैक्टर MQM का था, और उस MQM के एक बहुत बड़े फैक्टर के अंदर रहमान मलिक साहब थे। यानी MQM की आज अपनी लीडरशिप फारूक सत्तार साहब से लेके मुस्तफ़ा कमाल और गवर्नर सिंह डॉक्टर इशरत इबाद तक आप चले जाएं, हर आदमी ये कहता था कि जनाब इससे ज्यादा पावरफुल आदमी जो है वो MQM में कोई नहीं, जितने पावरफुल आदमी रहमान मलिक साहब हैं। तो वो तमाम तर मामलात में वो तासुर भी देते हैं कि उनके ब्रिटिश इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात हैं, वो तासुर भी देते हैं कि उनका इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात है, वो ये तासुर भी देते हैं उनके पाकिस्तानी इदारों के साथ ताल्लुकात है। तो उस पूरे सिनेरियो को, उस पूरे मंजरनामे को रहमान मलिक साहब ने जिस तरह 5 साल में कैश कराया, तो ये वो बात है कि पॉलिटिकल हर्डल्स के हमारे एसेट है, हमें काम आते रहे, और वो काम आते रहे 5 साल पूरे। दूसरी जो बात आ जाए कि अब नाअहली का मामला, सिविल और मिलिट्री जो है वो एक पेज पे, वो कितने एक पेज में, वो अंदाजा कर लें। आज जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है उसका जो स्टेटमेंट सामने आया है उससे अंदाजा लगा लें कि सिविल और हमारे मिलिट्री हुक्मरान किस कदर एक पेज के ऊपर हैं और किस तरीके से मिलके जो है वो काम करते हैं। लेकिन सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप जो है वो आज 6 महीने में या साल में जरूर खराब हुआ होगा, लेकिन जब नवाज शरीफ की हुकूमत आई थी तो उस वक्त ये सूरत हाल नहीं थी, इतना ज्यादा ब्रिज नहीं था जितना आज ब्रिज आपको नजर आ रहा है। तो जो ये मामला शुरू हुआ, ये चौधरी निसार साहब बड़ी लंबी चौड़ी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया करते थे, तो उस वक्त इतना गैप नहीं था। तो इसको सिर्फ उसके ऊपर पलड़े में डाल के कि जनाब ये सिविल मिलिट्री जो है वो गैप था और उस गैप का फायदा MQM को हुआ, मैं समझता हूँ ऐसी बात नहीं है। मैं समझता हूँ सिविलियन इदारों की भी नाअहली है और मैं समझता हूँ हमारे अस्करी इदारों की भी नाअहली है। उनके पास भी जो भी इंटेलिजेंस प्रूफ थे, अगर उन्होंने वो तमाम प्रूफ उनको फराहम किए हैं और हुकूमत ने वो मुकदमा सही नहीं लड़ा, तो उसका मतलब ये है कि वो ये हुकूमत की नाअहली है। और अगर अस्करी इदारे अपना प्रेशर बिल्ड करके जो मुल्की मफाद और सोवरेनिटी के जो मामलात हैं उसके ऊपर भी अगर अपना रोल प्ले नहीं कर सकते, तो फिर जो है मुल्क का अल्लाह ही हाफ़िज़। अच्छा, अब जो है ये तो जिस तरह आपने कहा कि अब ढोल पीटते रहे लेकिन सांप तो निकल गया, जो सिंधी में कहते हैं कि लकीर पे कुटो नांग निकरी हो, सो सांप तो चला गया, अब उसका जो है वो निशान जो है उसको पीट रहे हैं। यहाँ की जो सियासी सूरत हाल है, यहाँ पे जो हमने देखा कि मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं, फिर अपना फारूक सत्तार साहब हैं, लेकिन आजकल उसके बयानात ऐसे आ रहे हैं कि अगर इस्टेब्लिशमेंट ने फिर जगह पैदा की अल्ताफ़ के लिए तो फिर हम ये करेंगे वो करेंगे। ये क्या है? मेरा ख्याल है कि फारूक सत्तार साहब दुरुस्त बात कह रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने एक कोशिश की है पाक सरजमीन पार्टी की सूरत में यहाँ पे लोगों पर मुसल्लत करने की। देखें, आप लोगों की राय को अपनी मर्ज़ी के साथ ये नहीं कह सकते कि डंडे से हाँक के कि जनाब आप जो है वो PSP में चले जाएं, तहरीक इंसाफ में चले जाएं, फलानी पार्टी में चले जाएं, और ये हमारी जो है ना वो ब्लू आइड पार्टीज़ हैं, और ये जो पाकिस्तान की जो पॉपुलर पार्टीज़ हैं, चाहे उनके ऊपर करप्शन के इशूज़ हों, चाहे गवर्नेंस के इशू हों, PMLN, पीपल्स पार्टी या और XYZ जो भी पार्टीज, जिसमें रिलीजियस पार्टीज़ भी बाज़ सेक्टर में, आप ये कहें कि नहीं जनाब ये पार्टियाँ ठीक नहीं हैं, ये फैसला करने वाले हमारे इदारे नहीं होते, ये फैसला करने वाली इस्टेब्लिशमेंट नहीं होती। और इस्टेब्लिशमेंट ने और इदारों ने जब भी ये फैसले किए हैं, नतीजा ये निकला है कि ख़राबी पैदा हुई है। तो फारूक सत्तार साहब गुफ्तगू कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने अगर उनको जगह प्रोवाइड की, तो जगह प्रोवाइड करने का मतलब क्या है? लिंक बिटवीन लंदन एंड कराची। जगह प्रोवाइड करने का मतलब यह है कि एक मरतबा फिर अल्ताफ हुसैन साहब तो 90s के अंदर सियासत छोड़ के चले गए थे 6 महीने के लिए, उनका पार्टी में हवाले करता हूँ। अजीम अहमद तारिक साहब आ गए थे, हाजी शफीक के घर में पार्टी बन गई थी, सारे लोग उनकी तरफ चले गए थे, मगर वो दोबारा आए, इश्तियाक अजहर को खड़ा कर दिया, फलाने को खड़ा कर दिया, अजमल दहलवी साहब को खड़ा कर दिया, कन्वीनियर बना दिया, अननोन लोग थे दोबारा उन्होंने गैदर कर लिया। सूरत हाल उनके लिए बदली है, यानी 1992 से लेकर 2016 तक के अंदर बहुत सारा पानी पुलों के नीचे से गुजर गया है। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट की गलत पॉलिसियां एक मरतबा फिर अल्ताफ हुसैन को मजलूम कर देंगी, इसकी जानिब भी इशारा कर रहे हैं फारूक सत्तार। एस्टेब्लिशमेंट की गलत पॉलिसियां एक मरतबा फिर ये जो कराची का वोट बैंक या कराची की जो चीज़ें हैं वो अल्ताफ हुसैन की झोली में डाल देंगी। हालात उसी जानिब जा रहे हैं। कल परसों तरसों अगले 2-3 दिनों के अंदर MQM अपनी लंदन जो है वो अपनी राब्ता कमेटी अनाउंस करने के लिए जा रही है, जिसके अंदर एक मरतबा फिर कन्वीनियर नदीम नुसरत होंगे,
جو لندن میں آپ کو لوگ نظر آتے ہیں 2-3 لوگ وہ لندن سے رابطہ کمیٹی میں شامل ہوں گے، اور کراچی یعنی کے واسع اندر جلیل اور یہ واسع جلیل ہو سکتے ہیں، لیکن عین ممکن ہے کہ مصطفیٰ عزیز آبادی یا قاسم رضا یا واسع جلیل یہ اس طرح کے لوگ لندن سے ہوں گے، اور کراچی سے بھی رابطہ کمیٹی کے اندر وہ لوگوں کو شامل کر رہے ہیں، اور اس کے اندر ساتھی اسحاق ہو سکتے ہیں، اس میں پروفیسر ظفر اعجاز ہو سکتے ہیں، اس میں ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو کہ ان نون لوگ ہوں، لیکن وہ فیس آف الطاف حسین کی صورت میں یہاں پر موجود ہوں گے۔ اور فیس آف الطاف حسین کی صورت میں یہاں موجود ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ جو ابھی تک نہ فاروق ستار کو یا دوسرے لوگوں کو اسی صف میں گننا شروع ہو گیا ہے جس صف میں وہ مصطفیٰ کمال کو رکھ رہے تھے، تو پھر نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ لوگ ایک مرتبہ پھر ان کا سیاسی قبلہ جو ہے وہ لندن ہو جائے گا۔ اور لندن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو آج بات کل واسع جلیل صاحب انٹرویو میں کہہ رہے تھے کہ وقت کو گزرنے دیں، تو اگر اسٹیبلشمنٹ نے یہی پالیسیاں رکھیں تو وقت کو گزرنے دیں، ایک مرتبہ پھر الطاف حسین جو ہے اسی طریقے سے معاملات پر قابو پانے کی پوزیشن میں ہوں گے، اور اس سے بڑا فیلئر جو ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کا اور اداروں کا ہو نہیں سکتا۔ نہیں، آپ کے خیال میں وہ جو سارا کچھ ہوگا وہ الطاف حسین جو اپنا یہاں پہ اس کی جو لندن ایم کیو ایم ہے، بلکہ ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ یہاں پہ اپنے روٹس جو ہے وہ نئے سرے سے اپنے آپ کو ری آرگنائز کرے گی، تو وداؤٹ دا کنسنٹمنٹ آف پاکستان کے جو ہے وہ اپنا حکومت کے ساتھ، پاکستان کی حکومت کے ساتھ یا پاکستان کے اداروں کے ساتھ کوئی اپنا مل کے یا ان سے کے سامنے اپنی صلح صفائی کر کے یا اپنی پوزیشن کلیئر کر کے اس کے سوا وہ یہاں سے پہ ری آرگنائز کو ایسا ہی کریں گے۔ پاکستان کی حکومت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھے گی کہ اسٹیبلشمنٹ کا جھکاؤ کس طرف ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ان کو نظر آ گیا، یعنی آپ یہ دیکھیں کہ فاروق ستار صاحب کا آپ نے سنا ہوگا کہ گفتگو میں وہ کہتے تھے کہ جب ہم میاں صاحب سے ملے، یہ حکومت کے لوگوں سے ملتے ہیں، تو وہ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ آپ الطاف حسین کو مائنس کر کے بات کریں، باقی ایم کیو ایم سے ہمیں کوئی گلا شکوہ نہیں ہے۔ وہ کس وجہ سے کہتے ہیں؟ کیونکہ ان کو نظر آتا ہے کہ ہمارے ادارے جو ہے وہ الطاف حسین کی زبان کی وجہ سے، الطاف حسین کے کنیکشنز کی وجہ سے، الطاف حسین کی پالیسیوں کی وجہ سے متنفر ہو چکے ہیں اور کنونس ہو چکے ہیں کہ یہ اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز کے اندر شامل ہے۔ اس وجہ سے جو بھی حکومت ہوگی اس کا جھکاؤ جو ہے وہ الطاف حسین کی طرف اسٹیبلشمنٹ کے رویے کی وجہ سے نہیں ہو سکتا۔ اسٹیبلشمنٹ الطاف حسین سے بات نہیں کرے گی فی الحال، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے کب الطاف حسین سے بات کی ہے؟ اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت الطاف حسین سے بات کی ہے جب وہ ان کی پالیسیاں فیل ہوئی ہیں، یعنی 1992 میں وہ حقیقی کو لے کے آئے، لیکن حقیقی کا جو پروجیکٹ تھا وہ جب فیل ہوا، اور 93 کے جب الیکشن ہوئے اور ایم این ایز کے قومی اسمبلی کے انتخابات میں ایم کیو ایم بائیکاٹ کر کے چلی گئی، تو اسٹیبلشمنٹ کو بات کرنی پڑ گئی ایم کیو ایم کے ساتھ، اور ایم کیو ایم کو صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں کنٹیسٹ کروانا پڑ گیا۔ پھر اس کے بعد آپ وہ تو مشرف کا تھا، وہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ 1993 کی میں بات کر رہا ہوں، ہاں 93 میں مشرف 93 تھے، کے اندر اچھا 93 کی میں بات کر رہا ہوں کہ قومی اسمبلی سے ایم کیو ایم بائیکاٹ کرتی ہے، Yes, yes. یا 2-3 ہزار ووٹوں کے اوپر لوگ ایم این اے بن جاتے ہیں، لیکن پھر آپ جو ہے وہ واپس ایم کیو ایم سے بات کرنے پر مجبور ہوتے ہیں، ایم کیو ایم کو لے کے آتے ہیں کہ جناب آپ الیکشن کنٹیسٹ کریں، وہ صوبائی اسمبلی کے اندر الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں اور وہ پھر اسی طریقے سے ہزاروں ووٹ لے کے کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ آ جائیں 93 سے 96 کے اندر آپریشن ہوتا ہے، لیکن 97 کے اندر نواز شریف صاحب واپس آتے ہیں تو سارا کمپنسیٹ کر دیتے ہیں۔ آپ صرف یہ معلوم کر لیں کہ نواز شریف صاحب 97 کے اندر آ کر ایم کیو ایم کو انہوں نے کتنی فنڈنگ کی ہے، شہداء کے نام پر، آپریشن میں جو لوگ مر گئے ان کے نام کے اوپر کروڑوں روپے، خدمت خلق فاؤنڈیشن کے نام پہ یہی اسحاق ڈار ہوا کرتے تھے، یہی لوگ ہوا کرتے تھے، چودھری شجاعت اور دوسرے لوگ، ان سے پوچھیں کہ کتنی فنڈنگ ہوئی ہے، ایم کیو ایم کو کروڑوں روپے دیے گئے، ایم کیو ایم کو آپ نے مضبوط کر دیا۔ حکیم محمد سعید کا واقعہ ہوتا ہے، حکیم محمد سعید کے واقعے کے بعد جب ان کے پاس کوئی چارہ نہیں بچتا، ملکی سارے ادارے ان کو پروف فراہم کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ اس طریقے سے منصوبہ بندی ہوئی، اس طریقے سے قتل کیا گیا، اس کے بعد نواز شریف صاحب مجبور ہوتے ہیں حکومت کو ختم کرنے کے لیے، اور یہاں پہ سندھ میں گورنر راج جو لگتا ہے، لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں کہ گیپ آتا ہے، اور گیپ آنے کے بعد مشرف صاحب حکومت میں آ جاتے ہیں۔ تو مشرف صاحب جب حکومت میں آتے ہیں تو ان کی تو 5 انگلیاں گھی میں ہو جاتی ہیں، گورنری ان کو دے دیتے ہیں، تمام جو ہے وہ شہر کے تاجر اور کاروباری حضرات جو ہے وہ ان کے در پہ حاضری دے رہے ہوتے ہیں، فائنینشلی ان کو مضبوط کرتے ہیں، ڈپلومیٹک سرکل میں ان کو مضبوط کرتے ہیں، پولیٹیکل سرکل میں ان کو مضبوط کرتے ہیں، یہاں تک پوزیشن ہوتی ہے کہ آپ کی بندر بانٹ کا یہ عالم ہے کہ کیئر ٹیکر جب گورنمنٹ بنتی ہے تو کوٹا بنتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے اتنے وزیر ہیں،
وہ پیپلز پارٹی کو ملیں گے اور MQM کے اتنے وزیر ہیں وہ ان کو ملیں گے. یہاں تک بندر بانٹ ہوتی ہے کہ کیئر ٹیکر کی جو منسٹری ہوتی ہے, بابر غوری صاحب جس کو منسٹر بنانا ہوتا ہے اس کو اپنی گاڑی میں بٹھا کے لے کے جاتے ہیں کہ جناب یہ منسٹر ہے, آپ نام دیتے ہیں, وہ اس بنیاد کے اوپر تو آپ کی کیئر ٹیکر حکومتیں بنتی ہیں. تو آپ کو تو انہوں نے مالا مال کر دیا نا, چاروں طرف سے مالا مال. تو اب یہی بات ہے کہ کل کو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ کوئی اور مشرف آ کے ان سے ڈیل نہیں کر لے گا؟ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو دوبارہ الطاف حسین کی ضرورت نہیں پڑ جائے گی؟ کل ایک مرتبہ پھر اگر کوئی یہ بات کر دیتے ہیں کہ ہم الطاف حسین کو قومی دھارے میں لانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں, ان سے غلطی ہو گئی, ان کی معذرت کو کھلے دل سے قبول کر رہے ہیں, ان کے معافی نامے کو قبول کر لے, تو مجھے بتا دیجئے کدھر کھڑے ہوں گے لوگ؟ یہ جو آج بغاوت کر کے کھڑے ہوئے ہیں, 92 میں جو بغاوت کر کے کھڑے ہوئے, ان کا حال یہ تھا کہ 2002 میں جب آپ نے بیت الحمزہ کو ڈیمولش کر دیا تو آپ ان سے پوچھنے کے لیے تیار نہیں تھے. ان کے گھروں میں فاقے آ گئے. جن لوگوں کو آپ اپنا بلو آئیڈ سمجھتے تھے, جن کو آپ اپنی جیپوں کے اندر بٹھا کے جو ہے وہ شہر میں گھمایا کرتے تھے, ان سے آپ بات کرنے کے روادار نہیں تھے. تو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کوئی آدمی پھر کس طریقے سے بھروسہ کر سکتا ہے؟ یہ تو بڑی بات ہے. مصطفیٰ کمال جو ہے وہ ان کے اوپر بھروسہ کر کے آ گئے. تو اگر الطاف حسین نے گراؤنڈ پر اپنی پوزیشن مضبوط کر لی اور وہ اس میں کامیاب ہو گئے, تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک مرتبہ پھر خدا نخواستہ اسٹیبلشمنٹ کو ان سے ڈیل کرنی پڑے گی. تو ملک کی اس سے بڑی بدقسمتی نہیں ہو سکتی. ایک لمحے میں آپ ان کو کہتے ہیں کہ غدار ہے, ایک لمحے میں آپ کہتے ہیں کہ جی یہ حب الوطن نہیں ہے, ایک لمحے میں آپ کہتے ہیں کہ را کے ساتھ تعلقات ہیں, ایک لمحے میں آپ کہتے ہیں کہ جی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ ہیں, اور اگلے ہی لمحے کے اندر ان کے کہنے کے اوپر آپ گورنر بھی بنا رہے ہوتے ہیں, ان کے کہنے کے اوپر ان کے لوگوں کو وزیر بھی بنا رہے ہوتے ہیں. اور صاحب ایک وقفہ لیتے ہیں اور میں چاہوں گا کہ اس معاملے کے مزید پہلو جو ہیں وہ آپ سے اس سے گفتگو کریں, لیکن ایک وقفے کے بعد ناظرین اٹھو تو وقفہ واپس سے پروگرام رکھتے ہوئے دانتاسن کر رہے ہیں. ویلکم بیک ناظرین جو پروگرام جس سلسلے کے اॻिते वधायूं गुफ़्तगू कयूं था कराची जे हवाले सां ऐं मुल्क जे मजमूई सियासी मंज़रनामे जे हवाले सां. अल्ताफ़ हुसैन जे मथां जेको मनी लॉन्ड्रिंग जो केस हुयो उहो बरतानिया जी पुलिस जेको आहे उन जी जेका आहे तफ़्तीश जेको आहे उहा मुकमिल करण जो ऐलान करे छॾियो आहे, जंहिंखां पोइ हुननि चयो त हाणे उन हवाले सां को क़दम न खयो वेंदो. ऐं यकीनी तौर ते इन जो मतिलबु इहो ई थिए थो त अल्ताफ़ हुसैन जे मथां मनी लॉन्ड्रिंग जो केस बरतानवी पुलिस साबित न करे सघी, मतिलबु उहो केस ख़तमु थी वियो. उन हवाले सां पाकिस्तान जी सियासत ऐं ख़ासि तरह मुतहदा क़ौम मूवमेंट जी सियासत आहे, उन ते कहिड़ा असर पवंदा ऐं कराची जे सियासी मंज़रनामो मुस्तक़बिल में कहिड़ो शेप वठंदो, उन हवाले सां मुल्क जे मारूफ़ सहाफ़ी हाफ़िज़ तारिक महमूद साहब सां असांजी गुफ़्तगू हलंदड़ हुई. अचो त उन गुफ़्तगू खे अॻिते वधायूं. हाफ़िज़ साहब, ये जो सूरत हाल जिस तरह आपने बयान की है कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी से लेकर पाकिस्तान की हुकूमत को, सिक्योरिटी इदारों को पता है कि वो बरतानिया की हुकूमत का, रॉ का और अल्ताफ़ हुसैन का नेक्सस भी वो बिल्कुल वाज़े हो गया है, और उसके बाद इन लोगों ने कोशिश नहीं की, नाअहली है, निगलिजेंस है, वॉटेवर. और फिर जिस तरह आप कह रहे हैं कि यहाँ पे भी जो जिस तरह कार्ड खेले जा रहे हैं कराची के अंदर, वो भी कोई अक्लमंदी से नहीं खेले जा रहे, और उस हवाले से ट्रस्ट डेफिसिट तो पहले ही है कि पाकिस्तान के इदारे इस तरह के मामला में क्या करते हैं. फिर ये जो लोग हैं मुस्तफ़ा कमाल की सूरत में या अल्ताफ़ फारूक सत्तार की सूरत में, क्या इनका मुस्तकबिल भी आप फारूक अजीम तारिक की और वो उन पुलिस वालों की तरह देखते हैं जो पुलिस वाले 92 के 90s के ऑपरेशन के अंदर एक्टिव हुए थे, फिर सबको जो है वो चुन चुन के जो है वो किया गया? हालात तो फयाज भाई उसी तरफ जा रहे हैं. आपने निशानदेही की पुलिस अफसरान बड़े बड़े ब्लू आइड थे, और आप देख लें कि किस में से क्या हुआ उनके साथ और कौन पुरसाने हाल था. अब वही बात आ जाती है कि ये जिस तरह सियासतदान होते हैं ना, या ऐवान इक़्तिदार में या फिर जो है वो जेल में, इन पुलिस अफसरान के साथ भी यही मामला था. ये तो गुज़िश्ता 10-15 साल में ठीक हुआ ना. या ये ऑपरेशन में होते थे, और जब हुकूमत में आप बदल जाती थी और MQM उस हुकूमत में आती थी तो ये रांदा दरगाह हो जाते थे. इनको पोस्टिंगें नहीं होती थी, ये अपनी जान के लाले पड़े हुए होते थे, छुप रहे होते थे.
जुम्मे की नमाज के दौरान मस्जिद के अंदर घुस के लोगों को मारा गया, यानी तौफीक जाहिद को जो मारा गया वो इस तरीके से, कोई कहीं रुपोशी काट रहा था वहां से ढूंढ के उसको निकाल के मारा गया। इसी तरीके से आप पॉलिटिकल ओपोनेंट को देख लें, शहर के अंदर एक एक पॉलिटिकल ओपोनेंट को जो जिसने बुलंद आवाज़ की, चाहे वो डॉक्टर परवेज़ महमूद हो, चाहे कोई और हो, चाहे वो हकीकी के लोग हों, चाहे एमकेएम के अपने लोग हों जिनकी डिफरेंस की कहानियां आया करती थी, एक एक करके जो है उनको चुनकर कत्ल किया गया। किसने कत्ल किया? जाहिर सी बात है कोई ना कोई फोर्सेज या कोई ना कोई ग्रुप्स तो ऑपरेट कर रहे थे ना। अब आप आ जाएं फारूक सत्तार और मुस्तफ़ा कमाल के मामले में। मुस्तफ़ा कमाल जिस वक्त एंटर हुए उस वक्त अल्ताफ़ हुसैन एग्जिस्ट करते थे 100%, और वो उसी तरीके से जो है ना वो मामलात को कर रहे थे, जनरल वर्कर इजलास भी कर रहे थे, लोगों से राब्ते भी कर रहे थे, एक एक जगह के ऊपर उनकी प्रेजेंस थी, उनको डिफेंड करने वाले लोग भी थे, एक एक सारा मामला हो रहा था। और मुस्तफ़ा कमाल की पार्टी के साथ कुछ ऐसी हरकत व सकनात अटैच हो गई जिसकी वजह से इसमें कोई शायबा नहीं रहा कि इनको किसकी सरपरस्ती हासिल है। ख़याबान शहर में आ जाना, चले कोई बात नहीं भाई, कोई आके कहीं पे भी बैठ सकता था, मगर जो मिसिंग पर्सन थे अगर वो उनके दफ्तर से बरामद हो, अगर एक आदमी जो एक दिन वांटेड हो इलाके में, दूसरे दिन जो है वो अनवांटेड हो जाए और वो पीएसपी का दफ्तर खोल ले, एक आदमी जिसको पकड़ने के लिए रेंजर्स ऑफ पुलिस छापे मार रही हो, अगले दिन जो है वो आके दफ्तर खोल के बैठ जाए तो कोई उसको पूछने वाला नहीं हो, एक आदमी जो कि मुख्तलिफ किस्म की जो है वो संगीन वारदातों में मुलव्विस हो और उसको जेल में फैसिलिटी ना हो और अचानक से उसको जेल में कोई फैसिलिटी मिलनी शुरू हो जाए, और फिर जो टेलीफोन कॉल्स लोगों के पास आना और उनको कहना कि जी आप इस कैंप में चले जाओ, उसमें से बहुत सारी जो इल्जामात हैं एमकेएम के झूठे होंगे लेकिन बहुत सारे इल्जामात दुरुस्त भी हैं। उसकी वजह यह हुई कि अवामुन नास के अंदर एक क्लियर परसेप्शन चला गया, बातें वो ठीक कर रहे हैं, बहुत सारी गलत बातें नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो अपने दाएं बाएं तो देखें। गुज़िश्ता 5-7 साल के अंदर इस शहर की तबाही के अंदर जो जो लोग मुलव्विस थे वो उनके साथ बैठे हुए, जो लोग चाइना कटिंग में मुलव्विस थे उनके साथ बैठे हुए, जो लोग कत्लो गारतगरी में, टारगेट किलिंग में, भत्ताखोरी में मुलव्विस थे वो उनके साथ बैठे। कौन से चाइना कटिंग में कौन मुलव्विस था? चाइना कटिंग के अंदर अब मेरे से नाम आप जरूर आपने लेना है, मेरे काफी ऐसे लोग हैं जो मेन उनके मरकजी लीडरान के अंदर शामिल हैं और उनका नाम आता था कि जनाब ये चाइना कटिंग के अंदर है, उनके साथ मौजूद हैं। ये एमकेएम तो इल्जाम लगाती है वसीम आफ्ताब पे। तो बस अब आप खुद नाम ले रहे हैं तो मैं उसमें नहीं जाना, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। तो उसका नतीजा क्या मैं गया था तो उन लोगों ने मैंने उसको कहा भी था, मैंने कहा वो कहते हैं कि चाइना कटिंग के एक्सपर्ट आपके वार्ड में, मैं पीएसपी के दफ्तर गया था तो मैंने उनको कहा था कि इस तरह का इल्ज़ाम लग रहे हैं, वो कहते हैं लगने दें इल्ज़ाम। तो पाकिस्तान में इल्ज़ाम तो चूँकि ना साबित होने ना इल्ज़ामात के ऊपर कोई सियासत नहीं, हम तो सिर्फ एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करते रहते हैं, तो उसमें फ़ख्र महसूस करते हैं कि यार इतना बड़ा इल्ज़ाम जो है हमारे ऊपर लगा, तो ये तो हमारे यहाँ प्राइड की बात है। उसके मुकाबले में फारूक सत्तार की जो पार्टी है वो फारूक सत्तार की पार्टी जो है कोई प्लांटेड पार्टी के तौर पे इमर्ज नहीं हुई, कोई एस्टेब्लिशमेंट की कोई ऐसी प्लानिंग के तौर पर इमर्ज नहीं हुई। अगर अल्ताफ हुसैन 22 अगस्त की तकरीर नहीं करते, अगर ARY के ऊपर उस तरीके से हमला नहीं होता, अगर पाकिस्तान के खिलाफ उस तरीके से नारे नहीं लगते, तो फिर शायद ये लोग जो है वो मजीद कई सालों तक इसी तरीके से अल्ताफ हुसैन को डिफेंड करते रहते। अल्ताफ हुसैन की तकरीर ने इन्हें मजबूर कर दिया कि इनके पास कोई ऑप्शन बाकी नहीं बचा कि अगर इन्होंने पाकिस्तान में रहना है, पाकिस्तान में सियासत करनी है, तो इनको अपने आप को अल्ताफ हुसैन से कतई ताल्लुक या ला ताल्लुकी करनी थी ताकि इनको मार्जिन मिले। और दूसरा, अल्ताफ हुसैन के नारे के ऊपर ये जो पाकिस्तान मुखालिफ नारा लगाया, आम महाजिर अफराद जो हैं और कराची में बसने वाले अफराद हैं, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं था कि जो उसको अच्छा समझता हो। उस वजह से सिंपथीज हासिल हुई डॉक्टर फारूक सत्तार को। लेकिन अगर उसके बावजूद भी मामलात वैसे ही रहते हैं, छापे गिरफ्तारियां उनके लोगों के साथ होती हैं, उनको पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करने की इजाज़त नहीं देती और वो काम नहीं कर पाते, उनके लोगों को वैसे ही अरेस्ट किया जाता है और बकौल उनके साथ ज़्यादती होती है, और वो ज़्यादती है, छोटी सी ज़्यादती जो है ना वो ज़्यादा प्रोजेक्ट हो जाती है, तो फिर जो वो नैरेटिव बेच रहे हैं कि जनाब इसका मतलब है कि लेकिन ना जो गिरफ्तारियां हुई हैं, कम्युनिटी है, जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसमें तो अपना वो अपना अनीस अरुण साहब भी, जो अनीस अपना कायम खानी साहब भी गिरफ्तार हो गए हैं, जो पीएसपी के बहुत ही अपना समझें कि वो बहुत बड़े लीडर हैं, वही लीडर है, ठीक है ना। हाँ, मतलब असल लीडर जो है पीएसपी के वही हैं, ठीक है ना, गिर्द जो है ना वो सारा स्ट्रक्चर घूमना है, ठीक है।
تو وہ بھی اپنا گرفتار ہو گئے ہیں. تو اس میں پھر کیا ہے, اگر وہ گرفتار ہو گئے اور وہ اس کے ساتھ یہ اپنا آپ کے جو وہ کہتے ہیں نا فیاض بھائی کہ جب برائی آتی ہے تو اونٹ پہ بیٹھے ہوئے آدمی کو جو ہے نا وہ کتا کاٹ لیتا ہے. تو انیس قائم خانی صاحب کے ساتھ وہ معاملہ ہوا ہے. وسیم اختر کو رہا کرنے کا فیصلہ جس دن ہوا اس دن انیس قائم خانی صاحب آٹومیٹکلی رہا ہو جائیں گے. ان کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ ایک ایسے کیس میں اٹیچ ہو گئے ہیں جہاں پر ہمارے اداروں نے وسیم اختر کو رکھنا ہے. اگر انیس قائم خانی کو بیل دیتے ہیں تو پھر ان کو ساتھ میں وسیم اختر کو بھی بیل دینی پڑے گی, کیونکہ باقی اور کیسز جو ہے نا وسیم اختر پہ ایسے نہیں ہے ان کے خیال میں کہ جس میں ان کی بیل جو ہے وہ بہت زیادہ عرصے تک روکی جا سکے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ کتنا عرصہ وسیم اختر جیل میں رہیں گے تو اتنا ہی عرصہ انیس قائم خانی صاحب بھی جو ہے وہ جیل میں رہیں گے. لیکن ایک بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے کہ کچھ لوگ جیل میں جاتے ہیں اور فوراً اسپتال منتقل ہو جاتے ہیں, چاہے وہ ڈاکٹر عاصم ہو, چاہے وہ ڈاکٹر نثار مرائی ہو, چاہے وہ انیس قائم خانی ہو, اور چاہے وہ پرویز مشرف ہو. کہ یہ جیسے ہی ان کو کوئی نہ کوئی معاملہ ہونے لگے تو ان کو جو ہے وہ بیماری بھی ساتھ آتی ہے. بیماری ایسی ہوتی ہے کہ یہ سیاسی بیماروں کو جو ہے وہ جیل میں بھی فون کی سہولت حاصل ہوتی ہے, اسپتالوں میں بھی فون کی سہولت حاصل ہوتی ہے. اور اب جو ہے ایک اور پہلو سے میں چاہتا ہوں, ہمارے ظاہر ہے کل سے جو ہم سب سن رہے ہیں اور جو بات کریں ہم خود بھی, کہ برطانیہ کا جو وہ قانون ہے وہ بالکل اپنا پولیٹیکل اس کے اندر چلا گیا اور اس نے جو ہے وہ انصاف نہیں کیا. ہمارے ہاں سارا نیریٹو یہی چل رہا ہے. لیکن بلدیہ فیکٹری کا سانحہ بھی تو ہوا, اس طرح کے بہت سارے سانحات کراچی کے اندر ہوئے ہیں. اور پھر نیٹو ٹینکر گم ہونے کی بات ہوئی کسی زمانے میں, اور پھر اب جو ہم نے وہ عزیز آباد کے قریب ایک گھر کھول کے اس میں سے وہ گیا اور ہم نے بڑے اپنا فخر کے ساتھ کہا اور نیٹو کا اسلحہ بھی اس میں سے برآمد کہ یہ اس میں نیٹو کی سٹیمپنگ ہے. حالانکہ وہ جو کنٹینر جتنے گم ہونے کی بات ہوئی تھی اس حساب سے تو یہ ایک مورچے کا اسلحہ ہوگا. کس طرح کے 2-4 ہزار اور مورچے ان کے پاس اور ہوں گے جہاں پہ وہ اسلحہ ہوگا. تو ان چیزوں کی تحقیقات بھی تو ہم نہیں کر رہے نا. ہمارے ادارے یعنی نیٹو کے اتنے ٹینکر کا گم ہونا یہ ہماری سلامتی کے لیے کتنا خطرہ ہے. یعنی اتنے بڑی تعداد میں اگر نیٹو کا اسلحہ اور وہ گم ہو جائے اور ایسے وولیٹائل سٹی کے اندر گم ہو جائے اور پھر آپ اس کی تحقیقات بھی نہ کریں, مطلب وہ تو ان کے اوپر تو ہم کر رہے ہیں شک, برطانیہ کے قانون کے اوپر تو شک کریں. درست ہے بالکل. ہمیں دیکھیں سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہے یا حکمرانوں کا قانون ہے؟ ہمارے یہاں حکمرانوں کا قانون ہے. ایک ہی کیس کے اندر آپ گلفراز کو بند کر دیتے ہیں, قمر نوید کو بند کر دیتے ہیں, قمر منصور کو بند کر دیتے ہیں, ڈاکٹر فاروق ستار کو بند نہیں کرتے, خواجہ اظہار کو پکڑتے ہیں تو چھوڑ دیتے ہیں ایک ہی کیس میں. الطاف حسین شاہد حامد قتل کیس میں جس میں سولت مرزا کو پھانسی کی سزا ہوئی ہے, اس میں کو ایکیوز ہیں جو سپریم کورٹ سے مفرور افراد کی فہرست ہے, اس میں الطاف حسین. آج کا کیس تو نہیں ہے نا شاہد حامد کا. کیس رجسٹر ہونے کے باوجود پاکستان کے سویلین اداروں کے لوگ بھی اور عسکری اداروں کے لوگ بھی جا کے لندن میں الطاف حسین کے ساتھ ملاقاتیں کرتے رہے. ہمارے ہاں تو حال یہ ہے کہ آپ ایک شخص کو گورنر بناتے ہیں, گورنر بننے سے چند دن پہلے تک اس پر کیس ہوتے ہیں, گورنر بنانے کے لیے اس کے کیسز آپ ختم کر دیتے ہیں. حال یہ ہے کہ این آر او کرتے ہیں تو ہزاروں افراد کے کیسز جو ہے وہ چاہے کتنی سنگین نوعیت کے ہوں وہ ختم کر دیتے ہیں. حال یہ ہے کہ جناب یہ جو ایف آئی آر ہے وہ بھری پڑی ہیں سچی جھوٹی, کوئی کچھ نہیں ہوتا. اور اگر وہ کورٹ میں چلی جائیں تو کوئی گواہی دینے کے لیے نہیں آتا. پھر گواہی بھی ہو جائے تو اس کے بعد عدالتیں فیصلہ نہیں کرتی ہیں, عدالتیں فیصلہ کر دے تو اس کے اوپر کوئی عمل درآمد کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. سینکڑوں کیسز پڑے ہوئے. تو بلدیہ ٹاؤن فیکٹری تو آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں. 250-300 لوگ جو ہے جس کے اندر زندہ جلا دیے گئے. کسی قوم کے لیے مطلب ڈوب مرنے کا مقام ہے, ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ زندہ انسانوں کو, غریب جن کے پیروں میں چپل نہیں تھی, سر پہ جو ہے نا کپڑا نہیں تھا, ان کو جو ہے وہ دہکتی ہوئی آگ میں جھونک دیا گیا اور تماشا دیکھتے رہے. فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو نہیں بھیجا گیا. اسی طریقے سے اس شہر کے اندر جو ہے وہ ایک آدمی جو پراٹھے تلنے والا پٹھان تھا, موچی تھا, مونگ پلی بیچنے والا تھا, یا ایک غریب مہاجر آدمی تھا, یا لیاری کا بلوچ تھا, کس طریقے سے بس اسٹاپ پہ کھڑے ہوئے سے لے کے امام بارگاہ میں, مسجد میں, آپ بتائیں کہ کس کے ساتھ انصاف ہوا؟ ہم تو انصاف کرنا ہی نہیں چاہتے. ہم تو صرف دہاڑی لگاتے ہیں, فاتحہ پڑھنے کے لیے فوٹو سیشن کرا دیں گے, ان کی لاشوں کے اوپر سیاست کریں گے, برسیاں آ جائیں گے تو کہیں گے کہ جی اس نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دی. لیکن نہ ہم ان کی فیملیز کو لک آفٹر کرتے ہیں,
ना जो है हम उनको इंसाफ दिलाने की कोशिश करते हैं। तो ये तो पूरे का पूरा हमारा सिस्टम ही इस मामले फिर के बाद बरतानिया के इंसाफ का सिस्टम पे collapse है। क्यों हम सवाल तो बरतानिया के सिस्टम पे तो हमने जो है हम क्यों बात करें फिर? हाँ, जब जो चीजें हमारे मुल्क के लिए, यानी अगर वो नेक्सस है रा का और अल्ताफ का, तो ये हमारे मुल्क के लिए खतरा है, बरतानिया के लिए तो खतरा नहीं है। देखें उनको तो जो चीज़ हमारे उनको- पास जो इतने बड़े अपना शवाहिद हैं, जिस तरह आपने कहा कि अपना वो जो है शाहिद हामिद का केस था, और इसके अलावा बल्दिया फैक्ट्री से लेकर कितने हमारे पास शवाहिद हैं, इतने बड़े केसेस पड़े हुए हैं, जिसको अगर हम कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर उस इंटेंसिटी के साथ उसको प्रोसिक्यूट करवाएं, तो हमें ज़रूरत नहीं है कि हम बरतानिया के तरफ मुंह देखें कि इस केस का, उसमें तो एक केस है मनी लॉन्ड्रिंग का ना। हमारे पास तो ऐसे सैकड़ों केसेस हैं। तो हम अपने केसेस पे नहीं बात करते। हम कल से वो ढोल पीट रहे हैं कि बरतानिया ने जुल्म कर दिया। हमारी ख्वाहिश ये थी कि वो कुछ कर दें ताकि जो है ना हमारी जान छूट जाए अगर उनकी तरफ से कोई फैसला हो जाए, और हम ये कहेंगे देखें हमारे यहाँ तो झूठे केसेस होते हैं, जो एक नैरेटिव है या कुछ है, बरतानिया में तो चूंकि इंसाफ होता है लिहाजा जो है ना वो ये मामला हो गया। तो ये बात है कि हमने खुद कुछ नहीं करना। मुल्क की सलामती के इदारे जो ये GITs मुख्तलिफ हुई हैं, जिसमें हर इदारे का, ISI का, MI का, IB का, पुलिस के लोग बैठे रहे, लोगों ने कन्फेस किए हैं, एडमिट किए हैं, बताया कि किस किस तरीके से साउथ अफ्रीका ऑपरेट होता रहा है, किस तरीके से लंदन से हिदायत मिलती रही है। अभी भी सुना ना, अभी जो अपना असला पकड़ा तो साउथ अफ्रीका का नाम हमने सुना ना। तो ये होते रहे, मगर हमने क्या किया? हम तो अपने यहाँ भी कोई चीज़ करने पे तैयार नहीं है ना। और दूसरी बात यह है कि मैं बड़ी एक बदकिस्मती की बात होगी कि अगर हमने इस चीज़ को, जो शहर के अंदर जो भी ऑपरेशन हुआ, जिसमें अच्छाइयाँ भी हुई होंगी, बुराई भी होंगी, लेकिन अल्टीमेट रिजल्ट ये था कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर हुई। अल्टीमेट रिजल्ट ये था कि कारोबारी सरगर्मियाँ बढ़ी, बत्ताखोरी कम हुई। मुझे अगर हमने सही डायरेक्शन में काम नहीं किया तो मुझे ये चीज़ें रिवर्स होती हुई नज़र आ रही हैं। मुझे लगता है कि शहर एक मरतबा फिर आतिशफिशा की तरफ, आग की तरफ चला जाएगा अगर हमारी अस्करी इदारे और सिविलियन इदारे एक पेज पे नहीं हुए और इस पे हमने किसी विजन के साथ कोई स्ट्रेटजी नहीं बनाई, तो ये शहर जो है एक मरतबा फिर भत्ताखोरों और दहशतगर्दों की तरफ चला जाएगा और फिर लोग जो है उनके मरूने मिन्नत हो जाएंगे। मेरे ख्याल में इससे बड़ी हमारी कोई बदकिस्मती नहीं होगी अगर इस तरह होता है। आपकी बड़ी मेहरबानी हाफिज़ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, गुफ्तगू तामदी हाफिज़ तारिक महमूद साहब सगार मुल्क सीनियर साफ़ी कराची जो मंज़रनामो अल्ताफ़ हुसैन जे मथां मनी लॉन्ड्रिंग केस जो ख़ात्मो ऐं उनखां पोइ कहिड़ो इम्पैक्ट पवंदो, हाफिज़ साहब जेका अॼु ख़बर ॾिनी आहे त ईंदड़ कुझु ॾींहंनि में 2-4 ॾींहंनि जे अंदरि जेको आहे लंडन जी जेका MQM आहे उहा बि पंहिंजी राब्ता कमेटी जो ऐलान करण वारी आहे। उनखां पोइ असां वटि हिते छा सूरत हाल थींदी ऐं कराची जे अंदरि जेका ज़ाहिर आहे इहा टग ऑफ वार जेका आहे उहा वधीक तेज़ थींदी। हिन वक़्तु जेका PSP ऐं MQM पाकिस्तान जे विच में जेका कारकुननि जे ऐं माण्हुनि जे हवाले सां यूनिट ऐं सेक्टरनि जे हवाले सां जेको तकरार आहे उहो यकीनी तौर ते जॾहिं लंडन जी राब्ता कमेटी अगरि थिए थी ऐं हुकूमत ऐं रियासती इदारा उनखे कीअं टैकल कंदा, छाकाणि त लंडन जी जेका राब्ता कमेटी ऐलान थींदी उन जा जेके पाकिस्तान जा जेके माण्हू हूंदा उन्हनि जे बारे में हुकूमत ऐं रियासती इदारनि जी छा पॉलिसी हूंदी, इहो तमामु हिकिड़ो वॾो सुवालु आहे। ऐं उन हवाले सां फारूक सत्तार साहब त पंहिंजे ख़दशनि विज़ार अॻुवाट करे चुका आहिनि। प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो, पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाश खे इजाज़त सदाईं कजो।